अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त और आपका भाई बिलाल ख़ान। आज हमारे जो सबक का उन्वान है वो है बायोलॉजिकल मेथड। बायोलॉजिकल मेथड समझने से पहले हम ये समझते हैं कि साइंस होता क्या है। साइंस एक सिस्टमेटाइज नॉलेज है जिसे हम ऑब्जर्वेशन और एक्सपेरिमेंट के ज़रिए हासिल करते हैं। सिस्टमेटाइज का मतलब ये है कि जब साइंस को स्टडी करने वाले को साइंटिस्ट कहते हैं। जब साइंटिस्ट को कोई मसला दरपेश आता है तो वो उस मसले को हल करने के लिए एक ख़ास तरतीब इस्तेमाल करता है ताकि वो उस मसले का हल निकाल सके। इसलिए हम कहते हैं कि साइंस इज़ अ सिस्टमेटाइज नॉलेज ऑब्टेन थ्रू ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपेरिमेंट। साइंस के मेनली 3 ब्रांचेज है: फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। फ़िज़िक्स स्टैटिस्टिकल और मैथमेटिकल मेथड इस्तेमाल करते हैं, केमिस्ट्री केमिकल और स्टैटिस्टिकल करते हैं, जबकि बायोलॉजिकल मेथड्स इस्तेमाल करते हैं। बायोलॉजी की स्टडी करने वाले को कहा जाता है बायोलॉजिस्ट। बायोलॉजिस्ट को जो मसला दरपेश आता है उस मसले को कहा जाता है बायोलॉजिकल प्रॉब्लम, और उसको बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को हल करने के लिए जो मेथड इस्तेमाल किया जाता है उसको कहते हैं बायोलॉजिकल मेथड। यानी बायोलॉजिकल मेथड को हम डिफ़ाइन कर सकते हैं कि आ मेथड यूज टू सॉल्व बायोलॉजिकल प्रॉब्लम, यानी वो तरतीब या वो तरीक़ेकार जिसके ज़रिए हम बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को हल करते हैं उसको कहते हैं बायोलॉजिकल मेथड। बायोलॉजिकल प्रॉब्लम समझते हैं कि बायोलॉजिकल प्रॉब्लम होता क्या है और किस तरह बनता है। बायोलॉजिकल प्रॉब्लम वो प्रॉब्लम होता है जो किसी जानदार के साथ रिलेटेड होता है। ये तब वजूद में आता है जब कोई इसके बारे में बायोलॉजिस्ट से सवाल करता है या उसके जहन में सवाल पैदा होता है। जब वो किसी जानदार पर गौर व फिक्र करता है तो उसको कहा जाता है बायोलॉजिकल प्रॉब्लम। इसी बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को हल करने के लिए बायोलॉजिस्ट एक मेथड इस्तेमाल करते हैं जिसे बायोलॉजिकल मेथड कहते हैं। बायोलॉजिकल मेथड के 7 स्टेजेस हैं, यानी बायोलॉजिस्ट उस बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को हल करने के लिए अपने प्रॉब्लम को इन 7 स्टेज से गुजारता है तो इसका प्रॉब्लम का एक नतीजा निकल आता है, एक सलूशन निकल आता है। सबसे पहले इसमें है रिकॉग्निशन ऑफ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम, दूसरा है ऑब्जर्वेशन, तीसरा है हाइपोथेसिस बनाना, चौथा है डिडक्शन करना, पांचवा है एक्सपेरिमेंट करना, छठे में रिज़ल्ट आ जाता है और 7 में पब्लिकेशन। इन सब को हम एक एक करके पढ़ेंगे। सबसे पहले आता है रिकॉग्निशन ऑफ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम। किसी भी मसले को हल करने के लिए पहला वो मसला समझना पड़ता है कि वो मसला है क्या। तो बायोलॉजिस्ट भी यही तरतीब इस्तेमाल करता है कि कभी उससे एक जानदार के बारे में सवाल किया जाता है या उसके जहन में जानदार के बारे में सवाल पैदा हो जाता है तो उसको कहा जाता है बायोलॉजिकल प्रॉब्लम। और उस बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को हल करने के लिए वो अपने आप को सब स्टेजेस से वो अपने मसले को सब स्टेजेस से गुजारता है, जिसमें सबसे पहले आता है ऑब्जर्वेशन। किसी भी मसले को हल करने के लिए ज़रूरी है कि आप उसमें मुशाहिदा करें और उसको ऑब्ज़र्व करें कि मसला असल पैदा कहाँ से हुआ है, क्यों ये मसला हो रहा है और किस तरह ये मसला हो रहा है और इसको हम किस तरह हल कर सकते हैं, किस तरह हम इसको हल कर सकते हैं, ये हम ऑब्जर्वेशन में करते हैं। ऑब्जर्वेशन में हर एक साइंटिस्ट और बायोलॉजिस्ट चाहे वो किसी भी फील्ड से रिलेटेड हो वो 5 सेंसेस यानी कॉमन सेंस इस्तेमाल करते हैं, जिसमें आ जाता है स्मेल, टच, टेस्ट, विजन और हेयरिंग। इन 5 कॉमन सेंस का इस्तेमाल करते हुए वो न्यू चीज़ उसमें डिस्कवर करता है और साथ में ही जिस पर पिछले साइंटिस्ट ने बायोलॉजिस्ट ने काम किया हो उसको भी लेता है और अपने न्यू डिस्कवरी को भी लेता है, इकट्ठा करके एक मसले का हल बनाता है। जब ऑब्जर्वेशन हो जाए तो बायोलॉजिस्ट एक सूटेबल आंसर बना देता है ताकि वो उस बायोलॉजिकल प्रॉब्लम का आंसर दे सके या हल पेश कर सके। इस आंसर को हम कहते हैं हाइपोथेसिस। हाइपोथेसिस मसले का मेन जवाब होता है, यानी मेन हिस्सा होता है जो कि बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को किसी हद तक डिफेंड करता है और उसका जवाब देता है। एक अच्छे हाइपोथेसिस के कुछ कैरेक्टरिस्टिक है, वो ये है कि अच्छा हाइपोथेसिस जो है ये आम होता है, जर्नल होता है। दूसरा ये सादा होता है, मतलब इजी टू अंडरस्टैंड होता है कि असल में मसला क्या है। और
اٹ شوڈ بی اوبے ادر بایولوجسٹ آبزرویشن اینڈ ڈیٹا. یہ اس کا ایک اہم حصہ ہے کہ جو ہائپوتھیسس بایولوجسٹ بناتا ہے یا سائنٹسٹ بناتا ہے یا ہم بناتے ہیں تو وہ اس میں یہ بات ضروری ہونی چاہیے کہ وہ دوسرے آبزرویشنس کا، دوسرے بایولوجسٹ کا یا دوسرے سائنٹسٹ کا جو آبزرویشن ہے اور جو ایکسپیریمنٹس اور جو رزلٹ ہے اس کو بھی اوبے کرتا ہو، اس کو ریجیکٹ نہیں کرتا ہو، تو اس کو ہم ایک اچھا ہائپوتھیسس پھر سمجھتے ہیں. اٹ شوڈ بی ٹینٹیٹیو. ٹینٹیٹیو مین کہ وہ اس پہ تحقیق ہوا ہو، یہ نہیں کہ اس پہ تحقیق نہیں ہو اور بس ہم اپنے آپ سے جو ہے نا بنا لیں، نہیں، اس میں تحقیق ہو اور اس کی طلب بھی ہو. لوگ اسے چاہتے ہیں کہ بھائی اس کا بایولوجیکل پرابلم کا حل نکل آئے. اور ایک گڈ ہائپوتھیسس وہ ہوتا ہے جس پہ ہم پریکٹس کر سکتے ہیں بار بار. مطلب وہ اس کو اچھا ہائپوتھیسس نہیں سمجھاتا تھا جس پہ صرف ایک ہی ٹرائل ہو جائے اور پھر ختم ہو جائے، دوسرا ٹرائل اس پہ نہیں ہو پاتا. وہ گڈ ہائپوتھیسس ہوتا ہے جس پہ ہم پریکٹس سے بار بار کر سکتے ہیں اور جس میں وہ پریکٹس ہم اس طرح کریں کہ اس میں ریجیکشن کے چانسز پیدا ہو جائے. اس کے بعد آتے ہیں ڈیڈکشن پر. ڈیڈکشن کو ہم پریڈکٹیبل ریزلٹس بھی کہتے ہیں ہائپوتھیسس کا. اس میں ہم ہائپوتھیسس کو ٹرو مان لیتے ہیں اور جتنے بھی اس ہائپوتھیسس سے رزلٹ نکلیں گے یہ ہم مائنڈ طور پہ کرتے ہیں، ذہنی طور پر، ایکسپیریمنٹلی نہیں کرتے. ایکسپیریمنٹ اس کے بعد آتا ہے اسٹیپ. ذہنی طور پر کاغذ میں ہم ایک ڈیٹا بناتے ہیں اور جتنے بھی ہائپوتھیسس پر اگر ہم ایکسپیریمنٹ کریں، ہم یہ کنسیڈر کریں گے کہ اگر ہم اس پر ایکسپیریمنٹس کریں تو کون کون سے رزلٹ ہمارے ساتھ آ سکتے ہیں، ہمارے پاس آ سکتے ہیں. تو ان سارے رزلٹ کو کہتے ہیں ڈیڈکشن، یعنی دا ایکسپیکٹیبل رزلٹ فرام ہائپوتھیسس کالڈ ڈیڈکشن. اس میں جس طرح ہم نے کہا کہ اس کو ٹرو مانا جاتا ہے اور اس میں ایک لاجک استعمال کیا جاتا ہے جسے اف اور دین لاجک کہتے ہیں. مطلب کہ ہم اس کو اف اور دین میں کریں گے کہ اگر یہ ہائپوتھیسس ٹرو ہے تو اس کا رزلٹ یہ ہونا چاہیے. اس قسم کا لاجک ہم ڈیڈکشن میں استعمال کرتے ہیں. ڈیڈکشن مینلی دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک کو کہتے ہیں ڈیڈکٹیو ڈیڈکشن، دوسرے کہتے ہیں انڈکٹیو ڈیڈکشن. ڈیڈکٹیو ڈیڈکشن وہ ہوتا ہے جس میں ہم عام سے خاص سے عام کی طرف جاتے ہیں، اور انڈکٹیو رزلٹ وہ ہوتا ہے جس میں ہم عام سے خاص کی طرف جاتے ہیں. ڈیڈکٹیو وہ ہوتا ہے جس میں ہم خاص سے عام کی طرف جاتے ہیں. انڈکٹیو وہ ہوتا ہے جس سے ہم عام سے خاص کی طرح جاتے ہیں. مثال کے طور پر ہم لیتے ہیں پرندہ، پجن. اگر ہم اسے ڈیڈکٹیو ریزننگ میں ڈالیں تو یہ ہوگا اس کا کہ پجن کے پر ہوتے ہیں اور یہ چونکہ ایک پرندہ ہے تو سارے پرندوں کے پر ہوں گے. یہ ایک ڈیڈکٹیو ڈیڈکشن ہے، جبکہ انڈکٹیو اس کے اپوزٹ ہوگا. تیسرے پہ آتا ہے ایکسپیریمنٹ. ایکسپیریمنٹ یہ ایک مین حصہ ہوتا ہے بایولوجیکل پرابلم کو حل کرنے کے لیے. بایولوجیکل میتھڈ کا ایکسپیریمنٹ ایک اہم حصہ ہے. اس میں ہائپوتھیسس سے نکالے ہوئے جتنے بھی ڈیڈکشن ہے، پریڈکٹیبل رزلٹ ہے، اس کو مد نظر رکھ کر بار بار ایکسپیریمنٹ کیا جاتا ہے اور اس میں جتنے بھی ڈیڈکشن پروف ہو جائے اس کو لے لیا جاتا ہے. وہ جتنے بھی ایکسپیریمنٹ ٹرو ہوئے ہیں، ہائپوتھیسس کو ٹرو ثابت کرتے ہیں، اس کو مان لیا جاتا ہے. جو ہائپوتھیسس کو رانگ ثابت کرتے ہیں اس کو ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے. تو آخر میں بنایا جاتا ہے کنکلوژن. جتنے کنکلوژن میں مینلی ایکسپیریمنٹلی طور پر، آبزرویشنل طور پر ایک رزلٹ بنایا جاتا ہے جو بایولوجیکل پرابلم کو حل کر دیتا ہے. جس میں بایولوجیکل پرابلم کا حل موجود ہوتا ہے اس کو ہم رزلٹ یا کنکلوژن آف بایولوجیکل میتھڈ کہتے ہیں. اس کے بعد وہی کنکلوژن کو ہم پبلش کرتے ہیں میگزین میں، بک میں، انٹرنیٹ میں، تاکہ اس کو دوسرے سائنٹسٹ اور بایولوجسٹ استعمال کر سکیں دوسرا بایولوجیکل پرابلم حل کرنے کے لیے، اور یہی ڈیٹا فیوچر میں استعمال ہو سکیں اور لوگ اس سے مستفید ہو سکیں. تو اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز اسے سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں، اور ہمیں بتائیں کہ اگلے کون سا سبجیکٹ پر میں ویڈیو بناؤں. شکریہ.